ये बंदा ये तुम किस तरह से बात कर रहे हो? हाँ, एक मिनट में किस तरह से बात कर रहे हो? किस तरह से बात कर रहे हो? अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं तहमीन आशिक। कल रात से सोशल मीडिया के ऊपर एक वीडियो बहुत तेजी के साथ वायरल हो रही है। उस वीडियो में हम क्लियरली तौर पर ये देख सकते हैं कि एक जवान आदमी लैंड क्रूजर में बैठी हुई माँ और बेटियों को बुरी तरह से बालों से पकड़ के घसीट रहा है। घसीटते घसीटते गाड़ी से बाहर ले आया, कुछ कदम आगे थोड़ा सा दूर जाके उनको शदीद तशद्दुद का निशाना बनाता है, जानवरों की तरह उनके ऊपर तशद्दुद करता है। बात यहाँ तक खत्म नहीं हुई है, इस आदमी ने उनके मार मार कर खींचमतानी के साथ कपड़े भी फाड़ दिए। और ये सब कुछ किसी बंद कमरे में नहीं हो रहा, ये सब कुछ सरेआम हो रहा है। पास लोग भी खड़े हुए हैं, लेकिन मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि पास खड़े तमाम के तमाम लोग सिर्फ और सिर्फ तमाशाई का किरदार अदा कर रहे हैं। ये जंगली आदमी कौन है, इसका क्या ताल्लुक है, इसको तकलीफ क्या थी? वो वीडियो जो बनी है, जो सभी ने तकरीबन देखी है, इस हवाले से एक एफआईआर दर्ज हो गई है। और एफआईआर कौन से पुलिस स्टेशन में दर्ज हुई है और पुलिस ने इस वहशी दरिंदे को, आदमी को, मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। अब हम डिटेल की तरफ आते हैं। एक वीडियो जो आप लोग कल रात से देख रहे हैं कि सोशल मीडिया के ऊपर बहुत तेजी के साथ वायरल हो रही है, बल्कि हो चुकी। एक्चुअल ये इंसिडेंट कल रात का नहीं है, ये वाकया है जनाब 23 फरवरी का। और 23 फरवरी का जो दिन था, उस दिन बना था संडे, और संडे की रात 9:45 पर इस्लामाबाद का एक S9 का एरिया है, वहां पर पार्क है और पार्क के करीब है बिल्कुल एक फूड चेन में ये वाकया पेश आया था। डिटेल कुछ इस तरह से है इस वकुआ की कि इस फूड चेन पर एक लैंड क्रूजर आती है और उस लैंड क्रूजर में खवातीन है, माँ है और उसकी बेटियां हैं। वो इस फूड चेन के ऊपर गाड़ी खड़ी करती हैं, अंदर से कुछ स्नैक्स लेते हैं, बर्गर्स लेते हैं, अपनी खाने पीने की चीजें लेते हैं और वापस अपनी गाड़ी की तरफ आ रहे होते हैं। जब वापस गाड़ी की तरफ आ रहे होते हैं, अपनी गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, बैठते हैं बीच में जाने के लिए। जैसे ही गाड़ी को निकालने लगते हैं, इतने में इनकी लैंड क्रूजर के आगे एक और गाड़ी आ जाती है और ब्रेक लगा लेती है। वो गाड़ी है मर्सिडीज, उसको चला रहा है एक आदमी। अब ये हॉर्न देते हैं। नॉर्मली तौर पर गाड़ी के आगे कोई गाड़ी आ जाए, कोई निकालना चाहे, कोई रास्ता लेना चाहे तो क्या होता है, हॉर्न दिया जाता है। हॉर्न का मतलब होता है कि जी हमें थोड़ी सी जगह दे दें, हम निकल जाएं, फिर आप पार कर लें। इसी घर से इन खवातीन ने, और जो लड़की गाड़ी को ड्राइव कर रही थी उसने भी हॉर्न दिया। 1 मरतबा, 2 मरतबा, 3 मरतबा, बार बार हॉर्न दिया कि ये आदमी जगह दे दे और यहाँ से ये लोग निकल जाएं, लेकिन उस आदमी ने जगह नहीं दी। उल्टा किया क्या, जमाल नाम है इस आदमी का, ये अपनी मर्सिडीज से गुस्से से आग बगोला होके उतरा, इनकी गाड़ी के पास आया, आकर इनके साथ बदतमीजी करने लगा। अब खवातीन देखती है कि बात कुछ भी नहीं हुई है, कोई झगड़ा नहीं, कोई मसला नहीं, कोई परेशानी नहीं है, और इसने आकर डायरेक्टली बदतमीजी करनी शुरू कर दी है। तो ये कोई तरीका तो नहीं है। अच्छा, एक खातून जो गालिबन बेटी है, वो साथ साथ वीडियो भी बना रही है और इसको पूछ रही है, भाई क्या मसला है, क्यों इस तरह से बदतमीजी से बात कर रहे हो, ये क्या तरीका है आपका बात करने का। अब ये वीडियो भी बना रही है। जैसे ही वीडियो बन रही है, इसको पता लगा है कि जी साथ साथ तो मेरी वीडियो बन रही है। ये क्या करता है, ये 2 खवातीन को, दोनों को, माँ बेटियों को बालों से पकड़ के घसीटने लगता है जंगलियों की तरह, और घसीटता घसीटता गाड़ी से बाहर खींच के निकाल लेता है और घसीटता घसीटता गाड़ी से कुछ आगे फासले पर ले जाता है और ले जाकर खूब मारता है उनको, खूब पिटाई उनकी करता है। वो चीख रही है तकलीफ से, बाल उनके खींच रहे हैं, जुल्म कर रहा है, सरेआम कर रहा है, एक पार्किंग में कर रहा है, लोगों में मौजूद है, लोग देख रहे हैं तमाशा, मगर कोई आगे नहीं आ रहा है इनको छुड़वाने के लिए। अब ये जो सारा तमाशा हुआ, इसकी एक वीडियो बन गई और वो वीडियो जो है वो पूरे पाकिस्तान ने, पूरी दुनिया ने देखी है। वीडियो वायरल हुई है कल जाके। वाकया थोड़ा सा पुराना है। अब ये जब लगातार उनके ऊपर तशद्दुद कर रहा है, मारपीट कर रहा है, तो आसपास से किसी ने नहीं छुड़वाया। लेकिन जब 10 मिनट गुजर गए, ये तमाशा जारी रहा, लड़कियों को, खवातीन को खूब फेंटी चढ़ती रही। उसके बाद कुछ लोग आगे आए इनको छुड़वाने की गर्ज से, और एक गार्ड भी आगे आया इसको छुड़वाने की गर्ज से, और आखिरकार इनको छुड़वा कर आदमी को साइड पे किया, औरतों को साइड पर कर दिया। जैसे ही इन दोनों को अलग अलग किया गया, साइड पर किया गया, इसने क्या किया, इसने असलहा निकाला और दिखाने लग गया। किसी को असलहा दिखाने का मकसद क्या होता है, अगले बंदे को डराना, धमकाना। असलहा दिखाता रहा और कोशिश करता रहा कि लैंड क्रूजर इनसे छीन के ले जाए।
اب لینڈ کروزر چھین کر لے جائے. یہاں پر خواتین نہ ڈری نہ سہمی, مار تو وہ چلو کھاتی نہیں, ظاہر ہے مرد تھا, مضبوط تھا, طاقتور تھا, لیکن لینڈ کروزر جو ہے اس کی دفعہ بھی انہوں نے ظلم سہا, ڈٹی نہیں, مگر لینڈ کروزر لے جانے نہ دی. بہرحال لینڈ کروزر تو نہ لے جا سکا, گاڑی کے اندر ان کا پرس پڑے ہوئے تھے, پرس اٹھائی اور اپنی گاڑی میں لے کے چلا گیا. خواتین یہ کلیم کرتی ہیں کہ اس پرس میں ہمارا 10 تولے زیور تھا اور 20 لاکھ روپے کیش بھی موجود تھا. اب 23 فروری کو خواتین اس واقعے کے فوراً بعد اور اس ٹائم 15 پر کال کرتی ہیں اور ساتھ ہی مارگلا پولیس اسٹیشن ہے وہاں پر فوراً چلے جاتی ہیں اور جا کر ایک FIR درج کرواتی ہیں جس میں ملزم کا نام لکھا گیا ہے, ہم اسے کہتے ہیں نامزد FIR جمال. FIR کے اندر ان خواتین کا نام بھی مینشن ہے, لیکن میں پالیسی کی وجہ سے وہ نام بھی نہیں لوں گی اور نہ آپ کو کلیئرلی طور پر اس کی شناخت کرواؤں گی. اب میں آپ کو وہ FIR سناتی ہوں جو درج کی گئی ہے, جس پر میں آپ سے یہ کہہ رہی تھی کہ FIR ہے اور اس میں تمام نام ہے, لیکن نام میں نہیں بتاؤں گی, نام پر ہم بیپ لگائیں گے تاکہ کسی کی عزت نفس پر بات نہ آئے. بخدمت جناب SHO تھانہ مارگلا اسلام آباد جناب عالی گزارش ہے کہ میں بیش بروز اتوار مورخہ 23/2/2025 بوقت قریباً 7:45 بجے رات اپنی بیٹیوں کے ساتھ F9 پارک فوڈ چین میں موجود تھی. اس دوران سفید مرسیڈیز, اس میں جمال نامی بندہ تھا, اپنے دوستوں کے ساتھ ہماری گاڑی کے سامنے آ کر گاڑی پارک کی, ہمارا راستہ بلاک کر دیا, ہماری گاڑی کے قریب آیا, بلکہ پاس آیا, اور اس ٹائم وہ مسلح بھی تھا. میری بیٹی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھی تھی, اس سے گاڑی چھیننے لگا, جس پر میں نے اس کو اتر کر اس کو سمجھانے کی کوشش کی, جس پر جمال اور اس کے دوستوں سمیت ہم پر بدترین تشدد کیا. مجھے اور میری بیٹیوں کو بالوں سے گھسیٹتا رہا, مارتا رہا اور ہمیں پسٹل دکھا کر ہم سے ہمارے بیگ چھین لیے جس میں 20 لاکھ روپے کیش تھا اور 10 تولے زیور تھا. ہمیں جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی دیتا رہا اور اپنی گاڑی میں بیٹھ کر ہمارے پرس لے کر فرار ہو گیا. لوگوں نے ہماری ویڈیو بھی بنائی جو کہ بطور ثبوت ہم نے پولیس کو دی ہے. جناب عالی میری جوان بیٹی کے کپڑے پھاڑ دیے, ہم پر تشدد کیا, اور اس دوران ہم نے پولیس کو 15 پر اطلاع دی اور ساتھ ہی مارگلا تھانہ موجود تھا, ہم فوراً یہاں پر آ گئے. جناب عالی ان لوگوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے اور ہمیں انصاف مہیا کیا جائے. العارض یہ ہے جناب سارے کا سارا وقوع. FIR ناموں کی جگہ کو میں نے بیپ کر دیا ہے, اور جو فوڈ چین تھی ظاہر ایک کمپنی ہے, اس کا بھی نام لینا مناسب نہیں ہے. اس حوالے سے اسلام آباد پولیس کی آفیشیل سٹیٹمنٹ بھی آ گئی ہے جو میں آپ سے شیئر کرتی ہوں. جناب ترجمان اسلام آباد پولیس کا کہنا ہے کہ واقعہ 23 فروری کا ہے جس پر مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے ملزم کو گرفتار بھی کر لیا ہے. 3 روزہ جسمانی ریمانڈ حاصل کر کے ملزم سے برآمدگی کی اور چلان مجاز عدالت میں پیش کر کے ملزم کو جوڈیشل ریمانڈ پر بھی بھجوا دیا گیا ہے. اب لاسٹ میں آپ کو میسج میں صرف اور صرف یہ دینا چاہوں گی, لینڈ کروزر کو 4-5 کروڑ کی تو ہوتی ہے, اس کے آگے آ گیا ہے مرسیڈیز والا جمال. جمال کتنا طاقتور انسان ہوگا جس کو کوئی ہیزیٹیشن نہیں, کوئی جھجک نہیں, کوئی مسئلہ نہیں, کوئی مسائل نہیں. وہ آ گیا لینڈ کروزر کے اندر بیٹھی ہوئی عورتوں کو نکال کے لے آیا, اندر بیٹھی عورتوں کو گھسیٹ رہا ہے, مار رہا ہے, پیٹ رہا ہے, پتہ نہیں کوئی شراب کے نشے میں دھوتا تھا, کسی اور نشے میں دھوتا تھا, لڑکی آیا تھا, کوئی سائیکو ہے, کوئی پاگل ہے, کیا مسئلہ کیا اس آدمی کا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک ایسا شخص جو بالکل نارمل ہو, کوئی مسئلہ مسائل نہ, وہ ایسا نہیں کرتا. وہ ڈری کوئی نہیں پبلک کا, ڈری کوئی نہیں ویڈیو بن رہی ہے, ڈری کوئی نہیں لینڈ کروزر میں بیٹھی نہیں ہے. کو غریب گھرانے کی تو نہیں ہوں گی, یہ تگڑے گھرانے کی ہوں گی نا, کوئی ڈر نہیں ہے. تو یہ سوالیہ نشان ہے, ملزم پکڑ لیا گیا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ اللہ نہ کرے فی الحال تو اس وقوعے کو فوراً سے کور کیا گیا, کنٹرول کر لیا گیا, FIR ہو گئی, ملزم پکڑ لیا. کچھ عرصے کے بعد ہم دیکھیں گے جی یہ گرج نکال رہا ہے, یہ اس نے دل میں رکھ لیا. تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے جس پر پولیس کو کام کرنے کی ضرورت ہے, بیک اپ کی ضرورت ہے. تھینک یو.